बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं साजिद हुसैन चौधरी और आप देख रहे हैं वक्त.टीवी। इस वक्त मैं मौजूद हूं तहसील रिनाला खुर्द, जो पंजाब की सबसे छोटी और तरक्की याफ्ता तहसील है, उसके नवाही गांव सातवनल में। जिस तरह मैंने बताया कि ये सबसे ज़्यादा तरक्की याफ्ता और छोटी तहसील है, लेकिन अगर देखा जाए तो रिनाला तहसील से सिर्फ चंद किलोमीटर के फासले पर मौजूद सातवनल गाँव मसालिस्तान का शिकार है। चाहे वो सीवरेज का मसला हो, चाहे वो सड़कों का मसला हो, मसाइलिस्तान या यूँ लगता है जैसे हम मोंजोदड़ो में आ गए हैं। इस तमाम तर सूरत हाल और मसाइल्स को देखते हुए यहाँ की यूथ इकट्ठी हुई और उसने फिर वो काम किया जो शायद कोई ना कर सका। और जहाँ पर आप देख रहे हैं, अगर मेरा कैमरामैन आपको दिखा सके, ये सड़क शुरू हो रही है मेन सड़क डोगर चौक से इनके गांव तक, और अपनी मदद आपके तहत 35-40 लाख की मालियत का, कसीर मालियत का ये प्रोजेक्ट इन नौजवानों ने अपनी गिरा से शुरू किया और अब अल्हम्दुलिल्लाह इसका काम शुरू हो चुका है और ये इसकी तामीर जारी है। मेरे साथ ये नौजवान मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे कि क्या जज्बा था, वो कौन सी चीज़ें थी जिन्होंने इस बात पर इनको उभारा कि ये इस काम को शुरू कर सकें। जी तनवीर, बताइएगा कैसे ख्याल आया आपको इस बात का? जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आप लोगों ने हमारे साथ आने का ताउन किया और शुक्रिया। 35-40 साल से हम देख रहे हैं, जब से होश संभाली है, ये टूटी फूटी सड़क ही हम देख रहे हैं और बहुत से मसाइल अपने गांव के देख रहे हैं। बारह हमने बहुत से लोगों को, सियासतदानों को जो वोट लेने के लिए आते हैं, हमें 12 वादे करके झूठे चले जाते थे, और लेकिन कोई इस गांव के लिए कुछ भी नहीं कर सकता। आपने बिल्कुल सही कहा, ये वाकई मसाइलिस्तान का एक गढ़ था और इसमें इतने मसाइल हैं कि मैं बता नहीं सकता। सीवरेज हो, पीने का पानी हो, जिससे हेपेटाइटिस सी के इतने मरीज़ हमारे गांव के हैं कि हम बार बार उनको देख नहीं सकते। उनमें से फिर हमारी यूथ, ख़ास तौर पे जो मेरे भाई बाहर बैठे हुए हैं, जो इस गांव के बड़ी मेहनत मजदूरी करके बाहर गए हुए हैं और पैसे कमा रहे हैं, उन्होंने बहुत ही आपस में एक तंजीम बनाने का सोचा। उसमें फिर ये मंसूबे को पाए तकमील पहुँचाने के लिए शुरू किया। उसमें से मेरी जो बाहर की यूथ है उसने बड़ी हिम्मत मार के, और मेरे जो गांव के यंग बच्चे हैं, उन्होंने तकरीबन 35-40 लाख का ये प्रोजेक्ट शुरू किया, जो कि ये सड़क है। सबसे पहले हमने सड़क को लिया ताकि जो भी सियासतदान, जो भी गांव का बड़ा आदमी यहाँ से गुजरे, उसको कम से कम कुछ पता तो चले, यार इस सड़क को हमने कोई नहीं बना सके या इनके लिए हम कुछ नहीं कर सके और आज हम कर रहे हैं। तो मेरी नौजवान नस्ल ने वो कर दिखाया जो कोई नहीं कर सकता। पूरे मुल्क में एक स्टेप लिया और इसको बनाने का अंदिया दिया, और तकरीबन एक हफ्ते के अंदर अंदर तकरीबन 35-40 लाख रुपए का प्रोजेक्ट शुरू कर दिया, और प्रैक्टिकली पत्थर, बजरी, सीमेंट हर चीज़ आ चुकी है और काम शुरू है। अल्लाह का लाख लाख एहसान है कि हम अपनी यूथ नस्ल पे इस कदर फ़ख्र करें जितना कम है। और जिन्होंने ये मनसूबा शुरू किया, जिन्होंने इस प्रोजेक्ट में तंजीम बनाने में बारहा हमारी मदद की है, अल्लाह ताला उनको खुश रखे। और बारहा उन्होंने बहुत हैवी लेवल पे फंडिंग की है मेरे गांव के बच्चों ने, और आगे भी इंशाल्लाह उनका ये अज़म है कि सड़क के बाद सीवरेज के बाद पानी का मनसूबा, प्राइमरी स्कूल, जो भी मेरे गांव का मनसूबा है उसको इंशाल्लाह ताला वो कह रहे हैं कि हम पाए तकमील तक पहुँचाएँगे और अपनी मदद आप पहुँचाएँगे, और किसी को हमारी तरफ देखने की ज़रूरत नहीं है। इस दौरान हमारे पास बहुत से लोगों के टेलीफोन आए हैं, इमदाद कहने का कहा, बहुत से सियासतदानों ने अप्रोच किया, लेकिन अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मेरी तंजीम और मेरे गांव के लोग एक अज़म कर चुके हैं और उसको अपनी हिम्मत से बहुत आगे ले जाने का सोचा हुआ है। और उन्होंने कहा किसी की तरफ ध्यान नहीं देना, अपनी मदद आपके तहत हमने इसको पाए तकमील पर पहुँचाना है, और प्रैक्टिकली काम शुरू हो गया। और इसके आगे जितने भी प्रोजेक्ट हैं इंशाल्लाह हम अपने ज़ोरे बाजू पे करेंगे। और ये मेरा पैगाम है पूरे पाकिस्तान के सियासतदान, और ख़ास तौर पे मेरे रेनाला के जो सियासतदान हैं, चाहे वो किसी सी पार्टी से आता है, वो देख ले आके और इस नौजवान नस्ल को अप्रिशिएट करे, और आने वाले वक्त में अगर हमारे लिए कुछ कर सकता है तो कर दे, वरना ये नौजवान नस्ल अपने पाँव पे खड़ी हो चुकी है और इंशाल्लाह ताला इसको किसी की ज़रूरत नहीं है। और आने वाले टाइम में इंशाल्लाह आपको ये प्रैक्टिकली हर काम करके दिखाएगी। जी बिल्कुल, तनवीर ने अपने गांव के मसाइल और इसके जो पसे पर्दा कहानी है ये तमाम तफसील से बताया। मैं बात करूंगा, यहाँ पे एक और नौजवान मौजूद हैं। जी आप बताइए, 35 साल से ये जो सड़क थी इसको कोई नहीं बना रहा था, और हमारे यहाँ अक्सर ये रवाज और कल्चर है कि हम हुकूमती इदारों की तरफ देखते हैं कि वो ये सड़क बनाए, तो आपके जहन में ये ख्याल कैसे आया और फिर इसने आपको कैसे आपने इसको पाया तकमील तक पहुँचाया? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी ये हमें सिखाया जी इमरान खान साहब ने, जब उसने सैलाब ज़दगान के लिए फंडिंग की तो उससे हमने सीखा कि हम भी मिलकर अगर करना चाहें तो कुछ भी कर सकते हैं गांव के लिए। इसमें राव फ़हीम शाकर जो बैरून मुल्क बैठे हैं
انہوں نے ایک گروپ بنایا, اس میں ہم لوگوں کو ایڈ کیا. ایڈ کرنے کے ساتھ ساتھ مشورے چلتے رہے, پھر وہ فنڈنگ شروع ہوئی. تو الحمدللہ ایک ہفتے کے اندر ہم نے وہ 20 سے 25 لاکھ روپیہ اکٹھا کر کے کام کو شروع کروا دیا. ہمارا یہ پروجیکٹ 35 سے 40 لاکھ روپے کا ہے, لیکن یہ 25-30 لاکھ جب اکٹھا ہوا تو ہم نے یہ کام شروع کروا دیا. الحمدللہ اب کام 70% مکمل ہو چکا ہے. انشاءاللہ بہت جلد اس کو مکمل کرائیں گے. کہ سیاستدانوں سے مجھے شکوہ یہ ہے کہ وہ 35 سال بڑی بڑی گاڑیوں میں آتے تھے اور گاؤں میں ووٹ لے کر چلے جاتے تھے, لیکن گاؤں کے مسئلے مسائل انہوں نے حل نہیں کیے. اس لیے یوتھ نے مل کر یہ فیصلہ کر لیا کہ ہم اپنے گاؤں کو خود سنواریں گے, خود دیکھیں گے, ہم کسی کے محتاج نہیں ہیں. انشاءاللہ تعالی ہم اپنے گاؤں کے باقی مسائل بھی حل کرنے کی کوشش کریں گے. اقبال نے کیا خوب کہا ہے, محبت مجھے ان جوانوں سے ہے ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. میرے ساتھ ایک اور نوجوان موجود ہیں. آپ بتائیے گا جی کہ اس منصوبے کے بعد اور کون سے منصوبے ہیں جو آپ کی پائپ لائن میں ہیں, اور ہمارے سیاستدانوں اور جو دیگر صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ السلام علیکم. میں یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ پچھلے تقریباً 25 سال سے ہمارا جو پانی کا نظام ہے نا, سپلائی کا, وہ بہت خستہ حال ہے. جگہ جگہ سے پائپ پھٹی ہوئی ہے, گندا پانی شامل ہو کے لوگوں کے گھروں میں جاتا ہے اور اس کی کوئی گرانٹ کوئی چیز ہمیں نہیں ملتی. پرانی وہ پائپ لائن سے گندا پانی گھروں میں جانے کی وجہ سے بیماریاں پھیلتی ہیں. بچوں میں, بوڑھوں میں تقریباً ہر بندہ بیماری کا شکار ہے. لہٰذا ہماری بڑے امانوں تک یہ آواز پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے اور کوئی نہ کوئی منصوبہ دے ہمیں صاف پانی کا یا سیوریج یا اپنا پائپ لائن کا. بہت شکریہ. جس طرح انہوں نے بتایا کہ بے شمار مسائل ہیں, سیوریج کا مسئلہ ہے, تعلیمی لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو جو اسکول کی عمارت تو موجود ہے لیکن اس میں اساتذہ کی کمی ہے, اور بے شمار دیگر جو سہولتیں ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. تو یہ پہلا اسٹیپ ہے, یہ امید کی پہلی کرن ہے جو اس سڑک کی صورت میں لی گئی ہے. جی آپ مجھے بتائیے گا کہ آپ اس جو یہ پروجیکٹ شروع ہوا ہے اس میں آپ کیا حصہ ڈال رہے ہیں اور آپ کیا کہیں گے اس سلسلے میں؟ میں جو اس پروجیکٹ سے پریکٹیکلی میں ان بھی ہوں, اور پریکٹیکلی کیونکہ ہم یوتھ کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں تو یوتھ کے ساتھ ہی نا یہ ہماری تنظیم ہے, ویلفیئر ہے. اس میں فزیکلی بھی اور فائنینشلی بھی نا ہر بندہ جس طرح سپورٹ کر رہا ہے اسی طرح میں بھی سپورٹ کر رہا ہوں. اور دوسرا نا یہ بارہا جو مسائل ڈسکس کیے گئے ہیں اس کے اندر ایجوکیشن کا ایک بہت بڑا فیکٹر ہے ہمارے گاؤں میں, کیونکہ پرائمری اسکول ہے, سیوریج کا مسئلہ آ گیا, بھائی تنویر نے ڈسکس کیا, بلال نے ڈسکس کیا. اس کے علاوہ جو سڑک ہے, اور یہ عوام اقتدار تک یہ صرف میسیج پہنچانے کے لیے کہ ہمت مردہ مدد خدا, کہ جب کوئی آپ کرنے کا سوچتے ہیں تو وہ میرے خیال میں ناممکن کوئی بھی چیز نہیں رہتی, ممکن ہو جاتی ہے. تو یہ اس تنظیم کا جو میسیج یہی ہے کہ آپ نے کچھ کر کے دکھانا, اور وہ پریکٹیکلی کر کے دکھا دیا گیا ہے اس وقت. تھینک یو. جی بالکل, جس طرح یہ کہہ رہے تھے کہ ہم نے یہ پریکٹیکلی طور پہ کر کے دکھا دیا ہے, تو یقیناً سیاستدان اور جو صاحب اقتدار لوگ ہیں ان کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہے کہ 35 سال یہ لوگ اپنا رونا وہاں پہ روتے رہے لیکن کچھ نہ بن پڑا, ان کے کانوں پر جوں تک نہ رنگی. جی آپ مجھے بتائیے گا کہ یہ جو نوجوان تنظیم بنی ہے اور یہ جو کام شروع ہوا ہے اور بھی جو ہیں کام پائپ لائن میں, کیا کہیے گا, کیا جذبہ کار فرمائے آپ کے اس کام کے پیچھے؟ السلام علیکم. جی دیکھیے گا کہ ہماری یوتھ نے اتنی بڑی ایفرٹ کی ہے کہ اتنا بڑا پروجیکٹ سٹارٹ کیا ہے اپنی مدد آپ کے تحت, اور اس کے بعد انشاءاللہ سیوریج کا پروگرام ہم نے تشکیل دیا ہے جس کو ہم پایہ تکمیل تک پہنچائیں گے. یہ سب ہمارے اوورسیز پاکستانیوں کی ایفرٹ ہے جس کو ہم ساتھ لے کر چلیں گے, اور ان کی ایفرٹ سے ہی ہم جو ہے نا یہ پروجیکٹس جو ہے نا کمپلیٹ کریں گے انشاءاللہ. اور اس کے علاوہ بھی بہت سے مسائل ہیں, گاؤں کے بچیوں کے میٹرک تک اسکول کا مسئلہ ہے, سیوریج کا مسئلہ ہے, پانی کی پائپ لائن کا مسئلہ ہے. تو لہٰذا میری یہی اپیل ہے کہ عوام حکمران تک کہ ہمارے مسائل کو حل کیا جائے اور ہمارا جو ہے نا رہنمائی کی جائے. جی بالکل, اس تنظیم کا اور یہاں کے نوجوانوں کا بنیادی مقصد اور ایم یہ ہے کہ یہ گاؤں جو مسائلستان کا شکار تھا اس کو ماڈل بنایا جائے, اپنی مدد آپ کے تحت بنایا جائے, اس کو ایک روشن مثال بنایا جائے کہ اگر انسان کچھ کرنے پہ آتا ہے تو وہ سب کچھ کر گزرتا ہے. کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کو انسان اگر ارادہ کر لے, ہمت کر لے تو کر نہ پائے. کیمرہ مین ٹیم کے ساتھ میں ساجد حسین چودھری, وقت ڈاٹ نیوز, لاہور.